कराची में ऐसा वाकया पेश आया कि हर इंसान के रोंगटे खड़े हो जाते। माँ की बेटी के साथ ये दरिंदगी हुई है, उनकी आहो फुगां सुने। 1.5 साल से हमारे घर आ रहा ना बच्चा, मेरी पुप्पो का नवाज है, मनान 17 साल का है, उसके पेरेंट्स नहीं है, उसके कोई बहन भाई भी नहीं है, मेरी बच्ची के भी कोई बहन भाई नहीं थे। मैंने उसको इसलिए याद नहीं दिया कि तो मेरी बच्ची को प्यार देता होता था। वो उसको नीचे खिलाने लेकर गया था और उसके बाद उसको लेके चला गया, और जब मैं आधे घंटे बाद उसको वापस ला के उसकी खाला के हाथ में दे दिया। जब मुझे उसकी खाला के हाथ में उसको दिया तब वो बेहोश थी, उसको होश नहीं था। रात में हम लोग सोने लगे, आइकल की हार्ट बीट सही नहीं थी ना, उसको सांस आ रहा था, उसके होंठ काले हो रहे थे। मैंने उसको सुलाने से पहले उसका डायपर चेंज किया। मेरी बच्ची पूरा ब्लीड कर रही थी, पूरा ब्लीड कर रही थी। मैं उसको लेकर नीचे भागी, जब मैं उसको लेकर नीचे भागी मैंने एक को बोला मुझे हॉस्पिटल ले जाओ, कोई मुझे हॉस्पिटल में लेकर गया। हर साहिब औलाद रोने पर मजबूर हो जाता है, वालिदैन परेशान हो जाते हैं कि क्या करें और क्या ना करें। 1.5 साल की बच्ची के साथ उसके कजन की उम्र 18 साल है, उसने दरिंदगी की, उसने ज्यादती की, उसने हवस का निशाना उसको बनाया, जिसकी वजह से बच्ची मर गई। ये एक वाकया नहीं है, आए दिन अखबारात में, सोशल मीडिया पर, प्रिंट मीडिया पर, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर इस तरह की खबरें आती रहती हैं कि मामू ने 5 साला बच्ची को हवस का निशाना बनाया, चचा ने अपनी भतीजी या भांजी को हवस का निशाना बनाया, कजनों ने हवस का निशाना बनाया, और तो और मासूम बच्चियों के साथ मारम जो लोग होते हैं जिनसे पर्दा नहीं होता, वो भी अपनी दरिंदगी का, अपनी वहशियाना दरिंदगी का सबूत देते हैं। सिर्फ बच्चियां नहीं, छोटे बच्चों के साथ भी तसलसल के साथ ऐसे वाकयात पेश आ रहे हैं। बहुत पहले हम सुना करते थे कि अमेरिका, यूरोप के अंदर नाबालिग बच्चियों के साथ, 10 साल की बच्चियों के साथ, 12 साल की बच्चियों के साथ रेप किया जाता है, इज्तिमाई ज़्यादती की जाती है। तो हम तौबा तौबा करते थे, कानों के हाथ लगाते थे, या बारी ताला वो कैसा माशरा है, वो दरिंदे बसते हैं, वो तो इंसान नहीं है। और आज जब इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस्लाम के नाम पर बनने वाले पाकिस्तान में देखते हैं और मुसलमानों को देखते हैं, कलमा पढ़ने वालों को देखते हैं, अल्लाह रसूल के मानने वालों को देखते हैं, तो अल्लाह यास बिल्लाह अल अमान अल हफीज, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वजह उसकी क्या है? सोशल मीडिया पर, इंटरनेट पर, यूट्यूब पर फोश मवाद का आम होना, फहाशी और यानी का आम होना। आज की जो नई जनरेशन है 2 कामों के पीछे भाग रही है। एक, उनके पास मालो दौलत ज्यादा से ज्यादा हो जाए, मालो दौलत के हुसूल के लिए दौड़े तरे जा रहे हैं, हराम नजायज सूद जो भी मिले बस पैसा जमा करना है। नंबर 2, और फहाशी और यानी देकर अपनी जिनसी हवस पूरे करने के लिए वो ना किसी बहन को छोड़ते हैं, ना मासूम बच्ची को छोड़ते हैं, ना बच्चे को छोड़ते हैं, ना 60 साला औरत को छोड़ते हैं। कोई भी उनकी दरिंदगी से, जिनसी दरिंदगी से महफूज नहीं। अंदरी हालात, जब बच्चे स्कूल में महफूज नहीं, दरसगाहों में महफूज नहीं, बैठकों में महफूज नहीं, रिश्तेदारों के घरों में महफूज नहीं, पार्कों में महफूज नहीं, बाजारों में महफूज नहीं, तो आप क्या करेंगे? थानों में महफूज नहीं। एक पुलिस वाले ने, पंजाब का वाकया इसी हफ्ते का, एक बच्ची जो आई थी थाने में रिपोर्ट लिखवाने के लिए कि मेरे साथ कोई जुल्म हुआ है, पुलिस वाले ने उसी के साथ दरिंदगी का निशाना बनाया। जहां पर जो तहफ्फुज देने वाले लोग हैं, तहफ्फुज देने वाले इदारे, जब वही दरिंदे बन गए, वही वाशी बन जाए, तो किस पर आदमी यकीन करे, किस पर एतमाद करे? तो आज इस वीडियो में मैं 3 बातें आपको बता रहा हूं, जो भी वालिदैन हैं वो किसी पर एतबार ना करें। माँ बाप अपनी औलाद के बारे में, छोटे बच्चों के बारे में, छोटी बच्चियों के बारे में किसी पर भी एतमाद ना करें। ये जो कजन होते हैं ना, जी मैं अपनी कजन के घर जा रहा हूं, मैं कजन के साथ, ये मेरी कजन, सबसे ज्यादा बदकारी ये कजन करते हैं। कई खानदानों ने मुझे बताया, मैं खुद जानता हूं ऐसे बच्चों को, जो कजन बेपर्दगी के अंदर, एक जवान बच्चा बैठी हुई है, उसके कजन उसके साथ बैठी हुई है, आग लगी हुई है, आग, तेल और तीली एक साथ जमा नहीं हो सकी, आग लगेगी, वो फटेंगे, वहां बर्बादी शुरू होगी। कितनी औरतों की जवानियां तबाह हो गई, उनके सुहाग उजड़ गए, और उसके बाद अब पछतावे क्या हो जब चिड़ियां चुग गई खेत। तो पहली बात यह है कि माँ बाप को चाहिए
وہ اپنے کسی رشتہ دار پر، کسی مہمان پر، کسی کزن پر، کسی ماموں ذات پر، کسی خالہ ذات پر ہرگز اعتماد نہ کریں۔ یہ جو بچی کا کراچی میں واقعہ ہوا، اس نے بتایا کہ یہ میرا بھتیجا تھا اور اکیلا تھا، یہ ان کا کوئی اور نہیں تھا، اور میری بچی بھی اکیلی تھی، تو میرے گھر پہ آتا تھا، تو میں سمجھتی تھی کہ میری چھوٹی بچی ان کو کھلاتا ہے اور ان کے ساتھ کھیلتا ہے، ان کے ساتھ تفریح کرتا ہے، ان کو ہوا میں لے جاتا ہے ایسے۔ وہ 18 سالہ کزن نے 18 ماہ کی بچی کے ساتھ ایسے درندگی کی کہ وہ جان سے چلے گی، مر کے۔ تو پہلے بات یہ ہو گئی کہ آپ نے، ماں باپ نے، اگر آپ ماں ہیں یا باپ ہیں، آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، آپ نے کسی پر اعتماد نہیں کرنا۔ آج کا جو دور چل رہا ہے اس زمانے میں، کسی پر اعتماد نہ کریں۔ کسی بچے کو تنہائی میں کسی کزن سے نہ ملنے دے، کسی چچا سے نہ ملنے دے، کسی ماموں سے نہ ملنے دے، کسی پھپھا سے نہ ملنے دے، کسی سے بھی نہ ملنے دے۔ ہاں اگر ملانا ہے آپ موجود ہوں، اب مہمان آتے ہیں آپ کے سامنے، وہ سلام کریں اور جائیں، بس۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو جو گلے سے چپکا لیتے ہیں، ان کے چوما چاٹی کر رہے ہوتے ہیں، پیار سے کر رہے ہوتے ہیں، ہرگز نہ کرنے دیں۔ بیٹھک میں، ڈرائنگ روم میں کوئی بیٹھا ہوا ہے، رشتہ دار ہے، کزن ہے، کوئی بھی ہے، اپنے چھوٹے بچوں، 1 سال کی بچی اور بچے کو بھی اس کے پاس تنہائی میں ہرگز نہ چھوڑے، ورنہ درندگی ہوگی۔ نمبر 2، اسکول میں، درسگاہ میں، تعلیمی اداروں میں اپنے بچوں کے جو ساتھی ہوتے ہیں ان پر نظر رکھیں۔ آپ کے بچوں یا بچیوں سے بڑی عمر کے جو لوگ ہوتے ہیں ہرگز ان کے ساتھ ان کو نہ رہنے دیں۔ آپ کے بچوں کے ساتھ، بچیوں کے ساتھ کون میل ملاپ کر رہا ہے، کون ان سے مل رہا ہے، کون آنا جا رہا ہے، اس پر نظر رکھیں، سمجھائیں، گھر میں کیمرے لگائیں۔ اور تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ اپنے چھوٹے بچوں کو موبائل ہرگز نہ دیں۔ یوٹیوب پر، انٹرنیٹ پر، ٹک ٹاک پر، انسٹاگرام پر، فیس بک پر ایسی فحاشی، اریانی، بے حیائی والی چیزیں ہیں کہ وہاں سے تعلق باندھتے۔ واٹس ایپ گروپوں میں اپنے بچوں کو ہرگز ایڈ نہ کریں۔ برطانیہ کے اندر 15 سال سے کم عمر بچوں کو موبائل دینے پر، سوشل میڈیا پر پابندی لگ چکی ہے۔ آسٹریلیا میں لگ چکی ہے، یورپ کے کئی ممالک میں لگ چکی ہے کہ 15 سال سے پہلے بچوں کو موبائل نہیں دینا۔ اور ہمارے ہاں اسلامی جمہوریہ پاکستان میں، یہاں پر ہم 2 سال کے بچوں کو موبائل دے دیتے ہیں، موٹو پتلو لگا دیتے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ویڈیو ڈرامے لگا کے دے دیتے ہیں۔ ہماری نئی جنریشن کو فحش ڈراموں نے، اسٹوریوں نے، فلموں نے، مخلوط محافل میں جس میں زمانہ جملے کہے جاتے ہیں اور آزادانہ میل ملاپ نے بچوں کو تباہ برباد کر کے رکھ دیا ہے۔ حیا، شرم و حیا ختم ہو گئی ہے۔ تو آپ نے تیسری بات یہ کہ بچوں کو موبائل نہیں دینا، ان کو پڑھنے کے لیے کہانیاں دیں۔ موبائل دینا ہے، اپنی نگرانی میں ان سے کام کروائیں، بچوں کو کہانیاں سنائیں، ان کو کہیں کہ آپ ورزش کریں، ایکسرسائز کریں۔ تو آج کی جو ویڈیو ہے یہ ان تمام ماں باپ کے لیے ہے، ان تمام سرپرستوں کے لیے ہے، ان تمام بڑوں کے لیے ہے جن کی اولاد ہے، جن کے پوتے ہیں، پوتیاں ہیں، نواسے ہیں، نواسیاں ہیں، بیٹے ہیں، بیٹیاں ہیں۔ اپنی پھولوں کو مسلنے سے بچائیں، کلیوں کو مرجھانے سے بچائیں، اپنے معصوم بچوں بچیوں کو درندگی سے بچائیں۔ یہ 3 کام آج آپ نے کرنے ہیں۔ پہلی بات، کسی پر اعتماد نہ کریں۔ نمبر 2، تنہائی میں اکیلا ہرگز نہ چھوڑیں۔ نمبر 3، سوشل میڈیا پر چیک لگائیں، تنہائی میں نہ دیں۔ اپنے بچوں کے جو ساتھ کھیلنے والے ہیں یا کھیلنے والی، ان پر بھی چیک اینڈ بیلنس رکھیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمان بھائیوں بہنوں کے بچوں کو، بچیوں کی حفاظت کرے، امن و امان میں رکھے۔